सादिक आले मोहम्मद का वो फरमान, शिअतना साहिबुल हुदा व साहिबुत तुका व साहिबुल ईमान व साहिबुल खैर करते थे। जिस दरवाजे पर मलकुल मौत भी इज़्न तलब करते थे। अज़ादारों, क्या किया मुसलमानों ने दर ज़हरा के साथ? अज़ादारों, इतने में एक लाइन आगे बढ़ा। वजदानी है। इंसान अपनी सीरत, अपनी किरदार, रफ्तार, गुफ्तार के जरिए से जनाब ज़हरा की सीरत पर चले, किरदार और गुफ्तार के जरिए से साबित करें कि मैं जनाब ज़हरा का मानने वाला हूँ। बस इससे हमें मालूम होता है कि अल्लाह ताला का वो फरमान जिसमें आपने इरशाद फरमाया, वमा आताकुमुर रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जिससे रसूल दे दे उसे ले लो, जिससे रसूल मना करे उसे तर्क करो। अगर हम तमाम अवामिर इलाही को बजा लाने की कोशिश करते हैं, तमाम नवाहिल इलाही को अगर हम तर्क करते हैं, तो ये मारिफत वजदानी है। हमारा शिआ हिदायत याफ्ता होते हैं, साहिब तकवा होते हैं, साहिब ईमान और अहले खैर होते हैं। हमारे शिआ कामयाब लोग होते हैं। अगर हम कामयाब हैं, अगर हम मुत्तकी हैं, अगर हम अहले ईमान और अहले खैर में से हैं, अगर हम कामयाब लोगों में से हैं, तो ये मारिफत वजदानी है। हमारे शियों को 3 खसलतों से पहचानो। एक ये है कि नमाज के वक़्त से कि वो कैसे नमाज के वक़्त की हिफाजत करते हैं, एक राजदारी के मौके पर कैसे वो दुश्मनी में दूसरों की राजदारी की राज की हिफाजत करता है, एक उनकी अमवाल से पहचान लो कैसे वो अपने भाई के साथ सखावत करते हैं। तमाम अइम्मे मासूमीन की सिफात जनाब ज़हरा के अंदर मौजूद है। जनाब ज़हरा तमाम सिफात हसना का मजमुआ है। अगर अइम्मे मासूमीन की सीरत पर चलना चाहते हैं तो जनाब ज़हरा की सीरत पर चलो, इसलिए कि तमाम अइम्मे मासूमीन की सीरत जनाब ज़हरा में मौजूद है। किरामे कदर, बस आखिरी नुक्ता, क्यों अता न करे उस शख्स को लैलतुल कद्र वाला सवाब और अजर जनाब ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की मारिफत हासिल करने वाले के लिए? इसलिए कि अगर लैलतुल कद्र राज इलाही है, रासिखून फिल इल्म के सिवा अगर नहीं जानता है, तो फातिमा ज़हरा सिर्र मिन असरारिल्लाह, अल्लाह के राजों में से एक राज है, हर कोई नहीं जानता। अगर कल्ब माह खुदा शब कद्र है, तो कल्ब पैगंबर खुदा फातिमा। अगर मरकज माह खुदा शब कद्र है, तो मरकज इस्मत व तहारत फातिमा है। अजीज़ान गिरामी कद्र कौन दरक कर सकता है? वो ज़हरा किताब में मौजूद है, तारीख की किताबों में मौजूद है। अल्लाह ने औरतों को 3 मकाम अता किए हैं, वो तमाम सिफतें जनाब ज़हरा के अंदर मौजूद है। अगर वो ज़ौजा है तो अपने बाप के लिए रहमत बनकर आती है, अगर ज़ौजा है तो शोहर के निस्फ़ ईमान की वारिस बनती है, अगर बेटी है तो अपने बाप के लिए रहमत बनकर आती है, अगर माँ है तो उनके कदमों में अपने औलाद की जन्नत होती है। क्या शान है जनाब ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की, कौन दरक कर सकता है जनाब ज़हरा की अज़मत को? अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, वो उस बाप के लिए बेटी हो के उस बाप के लिए रहमत बनकर आई है जो खुद रहमतुल लिल आलमीन है, और ज़ौजा बनकर उस शोहर के ईमान की निस्फ़ वारिस बनी है जो खुद कुल्ले ईमान है, और ज़हरा माँ बनकर उन बच्चों के लिए, उन बच्चों की जन्नत ज़हरा के कदमों तले मौजूद है जो खुद जवानाने जन्नत के सरदार है। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, वो ज़हरा मा तकामुलत नबुव्वत लिनबिय्यिन हत्ता अक़र्र बिफ़ज़लिहा, किसी नबी की नबुव्वत कामिल नहीं होती जब तक ज़हरा की मारिफत हासिल न करे। आज़ादारो, वो ज़हरा की जिसकी इतनी अज़मत है, जिसके दर का भी इतना
فضیلت ہے اور اتنا مقام ہے، سلطان الانبیاء روز روز آیت تطہیر کی تلاوت کرتے ہیں، کتابوں میں موجود ہے۔ رسول گرامی اسلام کا آخری وقت آیا، عزادارو، بار بار دق الباب ہوا، عزادارو، آخر میں جناب زہرا کی اضطراب اور پریشانی کو رسول گرامی اسلام نے احساس کیا، کہا بیٹی فاطمہ اس کو اندر آنے دو، اس لیے کہ یہ ملک الموت ہے، یہ ملک الموت ہے، یہ تیرے در کی عزت و شرف ہے، یہ تیرے احترام ہے۔ یا رسول اللہ، جس در پر آپ روزانہ آیت تطہیر کی تلاوت کریں، آج مسلمان اس دروازے کو جلانے کے لیے آگ اور لکڑیاں لے کر جمع ہو گئے ہیں۔ آج کی بیٹی زہرا کی فریاد بلند ہو رہی ہے، اے مسلمانوں، اعلموا عنی فاطمہ، مجھے پہچانو، میں تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ ہوں۔ بڑے زور سے جلتے ہوئے دروازے کو دھکا دیا۔ عزادارو، رسول کی اکلوتی بیٹی کہاں تھی؟ غرفے میں نہیں، گھر کے صحن میں نہیں، عزادارو، زہرا در و دیوار کے در ماں بیٹی پہ قیامت تھی، اماں دربار بیٹی دربار شام گئی، مانگل سے گئی بابر نہ گئی، بیٹی کی مگر چادر بھی نہ تھی، مانگل سے گئی بابر نہ گئی، بیٹی کی مگر چادر بیٹی دربار شام گئی، ایک ماں بیٹی پہ قیامت تھی، اماں دربار بیٹی دربار شام گئی، ایک
ایک ماں بیٹی پہ قیامت تھی، اماں دربار مدینے، بیٹی دربار شام گئی، ایک ماں بیٹی پہ قیامت تھی، اماں دربار مدینے، بیٹی دربار شام گئی، اماں کا فلک مغصوب ہوا، بیٹی کے خیمے لوٹ گئے، زہرا بابا کو بلاتی رہی، زہرا بابا کو بلاتی رہی، زینب نے صدا دی غازی، بیٹی دربار شام گئی، ایک ماں بیٹی پہ قیامت تھی، اماں دربار مدینے، بیٹی دربار شام گئی، ایک ماں بیٹی اماں دربار مدینے، بیٹی دربار شام گئی، ایک ماں بیٹی پہ قیامت تھی، اماں دربار مدینے، بیٹی دربار شام گئی، ایک ماں بیٹی پہ قیامت تھی، اماں دربار مدینے، بیٹی دربار شام گئی، زہرا نے بات کہہ در کو رسیوں میں گگڑے دیکھا تھا، زہرا نے بات کہہ در کو رسیوں میں گگڑے دیکھا تھا، زینب کے بات کہہ در کو، زینب کے بات کہہ در کو، زنجیر امت پہنا رہی، بیٹی دربار شام گئی، ایک ماں بیٹی پہ قیامت تھی،